कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड से प्राइवेटाइजेशन की आवाजें आई और फिर वाटर बोर्ड की यूनियन जो है सरापा एहतजाज बन गयी और उन्होंने एक बार फिर इजलास करना शुरू कर दिए। ये इजलास यूनाइटेड वर्कर्स यूनियन का है। यहाँ पर यूनाइटेड वर्कर्स यूनियन के चेयरमैन जोसेफ सनम, सदर पूनल मक्सी और जनरल सेक्रेटरी इकराम खान और दीगर ओहदेदार मौजूद है। सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास में कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड की प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ मज़ाहमत करने के लिए लाए अमल की तैयारी के लिए हिकमत अमली तय की जा रही है, जबकि यहाँ नाजिम सिद्दीकी ने दुआ भी करवाई ताकि अल्लाह ताला कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के मुलाजमीन और कराची वालों पर रहम कर सके। कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड की प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ यूनाइटेड वर्कर्स यूनियन अपना लाए अमल तैयार करने में मसरूफ है और सुलह मशवरे भी किए जा रहे हैं और इजलास के दौरान जहाँ मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया, वहीं मुख्तलिफ आरा भी सामने आई जिसको तफसीली तौर पर सुना गया। जबकि इस मौके पर जनरल सेक्रेटरी इकराम खान ने सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास में वाटर बोर्ड की प्राइवेटाइजेशन के हवाले से तमाम तर तफसीलात सामने रखी और आइंदा के लाएमल तैयार करने के लिए भी हिकमत अमली तय करने के लिए मशावरत के अमल को तेज करने की हिदायत की। इस मौके पर जनरल सेक्रेटरी यूनाइटेड वर्कर्स यूनियन इकराम खान ने KBS को क्या बताया, सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ भाई, इस वक्त तो हमने हंगामी इजलास बुलाया निजकारी के हवाले से। वाटर बोर्ड के बहुत से मसाइल थे, लेकिन अचानक ये आपने भी अखबारों में पढ़ा होगा, मीडिया में ये चीज़ें चली हैं कि भाई वाटर बोर्ड को निजकारी की तरफ ले जाया जा रहा है। तो हमने दोस्तों को बुलाया हंगामी तौर पे कि भाई हम अपना लाएमल यूनाइटेड वर्कर यूनियन को क्या लाएमल होना चाहिए निजकारी के हवाले से। तो हमने तो ये मामला तय किए हैं कि निजकारी के हवाले से यूनाइटेड वर्कर यूनियन भरपूर मुज़ाहमत करेगी और निजकारी देखें हमारे यहाँ करप्ट अफसरान ने इदारे को तबाह किया, इस नहज पे लाए। आज देखें बात इदारे को उसको अगर सही मानों में चलाना है तो अहल अफसरान को, ईमानदार अफसरान को ऊपर लाना चाहिए था। लेकिन अफसोस की बात है कि जितना ज़्यादा करप्ट नायल है उसको बड़े ओहदों पे लाया गया और आज सूरत हाल इतनी बिगाड़ दी गई है कि आज निजकारी की बातें हो रही है। वर्ल्ड बैंक से 1,500 अरब रुपए वाटर बोर्ड के नाम पे पैसा लिया जा रहा है और इदारे के अंदर जो हमारे रेवेन्यू है, वाटर बोर्ड ऐसा नहीं है कि वाटर बोर्ड को सिंध गवर्नमेंट तनख्वाह देती जिस तरह KMCOs ZT पे चल रहा है। तो वाटर बोर्ड की तो अपनी आमदनी है, वाटर बोर्ड की आमदनी है, वाटर बोर्ड के वसाइल हैं और उसको बेहतर किया जा सकता है। लेकिन अज़ीज़ भाई, अफसोस का मकाम ये है कि वाटर बोर्ड 96 से जो साजिशें शुरू हुई हैं इदारे को बेचने के लिए, ब्रिगेडियर मंसूर को लाया गया, इदारे को बेचने की कोशिश की गई। लेकिन उस वक्त हम यूनाइटेड वर्कर यूनियन नहीं थे, लेकिन हमने एक ग्रुप बना के बड़ी जदोजहद की, हमारे 8-10 दोस्तों ने, और हमने उस वक्त सेमिनार भी कराया। उस वक्त सेमिनार हमने कराया, शहर के बड़े बड़े लोग, साबका मेयर और शख्सियात जो थी हमारे यहाँ सियासी शख्सियात, उनको जमा किया। तो यूनाइटेड वर्कर यूनियन तो रोज़े अव्वल से हमारी तो ये जदोजहद जारी है और हम नहीं चाहेंगे कभी भी जो है ना वाटर बोर्ड की निजकारी की तरफ नहीं जाने देंगे। हम ये कहेंगे हुकूमत सिंध से, देखें परवेज़ मुशर्रफ साहब ने एक कारनामा किया, के इलेक्ट्रिक को, उस वक्त MQM उनके साथ थी, के इलेक्ट्रिक को प्राइवेटाइज़ किया और हज़ारों मज़दूर इस शहर के मज़दूर थे, इस शहर के रहने वाले थे, उनको नौकरियों से बर्खास्त किया गया। उसके बाद आज कराची की हालत देखें कि के इलेक्ट्रिक के बिल भरना जो है गरीब आदमी के बस में नहीं रहा। इसी तरह हम चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से ये गुजारिश करेंगे कि ये नोटिस लिया जाए। देखिए, अगर वाटर बोर्ड प्राइवेटाइज होता है तो एक तरफ तो हमारे मुलाजमीन मुतासर होंगे, हज़ारों मुलाजमीन निकाल दिए जाएंगे। दूसरी तरफ कराची के 3 करोड़ आबादी का शहर है, 3 करोड़ आबादी के शहर में आप किस तरह लोगों को पानी देंगे और किस तरह पानी जो है वो लोगों को जो है ना, जिस तरह मिनरल वाटर, जो पैसे वाले लोग हैं वो मिनरल वाटर इस्तेमाल करते हैं, 30 रुपए की जो है बोतल पीते हैं। तो यही सूरत हाल होगी। हम तो इस शहर, क्योंकि हम इस शहर में पैदा हुए हैं, हमें ये भी दुख तकलीफ़ है कि अगर इस इदारे को बेच दिया गया तो हम मुलाजमीन मुतासर होने के से ज़्यादा जो हम इस शहर में रहते हैं तो हमारी आवाम मुतासर होगी। तो हम इस पर जद्दोजहद करेंगे। हमें अगर इस शहर के अंदर रैलियाँ निकालनी पड़ी, तमाम सियासी पार्टियों के पास जाना पड़ा, यूनाइटेड वर्कर यूनियन पहले भी गई है। हमने सेमिनार 1997 में CTO कंपाउंड में सेमिनार कराया था हमने, जिसमें साबका मेयर सत्तार अफगानी साहब थे, ताज हैदर साहब थे, ज़ोहर अकरम नदीम साहब थे, जो शख्सियात थी हमारे शहर के। जो अब ये साजिश में हमें समझ नहीं आ रही कि सिंध गवर्नमेंट जो है, भाई आप वर्ल्ड बैंक से पैसा ले रहे हैं, वर्ल्ड बैंक से आप तो दूसरे मद में भी ले रहे हैं, आप वाटर बोर्ड को क्यों प्राइवेटाइज़ कर रहे हैं? और हमारे चंद अफसरान, करप्ट अफसरान
اور اس وقت تو یہ دوڑ چلی ہے کہ کس طرح ان کو اپنے آقاؤں کو خوش کیا جائے، اور جو لوگ 2-2 سال ریٹائرمنٹ میں جن افسران کے رہ گئے ہیں وہ آگے پرائیویٹ کمپنی میں اپنی جو ہے ملازمتیں پکی کرانے کے چکر میں لگے ہیں، ان کو ساری معلومات دی جا رہی ہیں۔ ہمارے افسران انہیں تمام ادارے کے سسٹم کے بارے میں، پانی سیوریج کے بارے میں، ہماری پمپنگ کے بارے میں تمام معلومات ہمارے افسران دے رہے ہیں، اور یہ دوڑ جو ہے لگی ہے کہ کسی طرح ہم اپنے اس کمپنی میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کروائیں۔ لیکن یونائٹڈ ورکر یونین کا واضح موقف ہے کہ ہم کسی صورت یہ برداشت نہیں کریں گے کہ واٹر بورڈ کو پرائیویٹائز کیا جائے۔ واٹر بورڈ کی بہتری کے لیے یونائٹڈ ورکر یونین، حکومت سندھ، ایم ڈی واٹر بورڈ، کوئی بھی اگر ادارہ اس کو چاہتا ہے، کوئی اچھے افسران لانا چاہتے ہیں، سندھ گورنمنٹ سے لائے جائیں، وفاق سے لائے جائیں، ایماندار افسران لائے جائیں ادارے کو چلانے کے لیے، لیکن ہم یہ کسی صورت برداشت نہیں کریں گے کہ ادارے کو بیچا جائے۔ اور آپ بتائیں کہ اس وقت جو ہے موجودہ ایم ڈی یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں لاعلم رکھا گیا، لاعلمی میں ہم نے سائن کر دیے ورکنگ پیپرز پہ۔ اب آپ بتائیں کہ کس طرح جو ہے اگر آپ کے استعفے پہ سائن ہو جاتے تو آپ تو لاعلمی میں نہیں کرتے، لیکن یہ آپ سب شامل ہیں، یہ افسران ہمارے، چاہے ایم ڈی ہے، اس میں گورنمنٹ ہے، اور یہ ہم جدوجہد جاری رکھیں گے، اور انشاءاللہ ہم کسی صورت اس کو جو ہے پرائیویٹائز نہیں ہونے دیں گے۔ جبکہ یونائٹڈ ورکر یونین کے صدر پونل مکسی نے KBS کو کیا بتایا، یہ بھی سنیے۔ عزیز عارف صاحب، آپ سینئر موسٹ سینئر صحافی ہو، بلدیات، واٹر بورڈ وغیرہ ان کو بہت دیکھتے ہو۔ اس وقت واٹر بورڈ میں جو پرائیویٹائزیشن، نجکاری کا جو سلسلہ چل رہا ہے، یہ تو ہمیشہ 96 سے چلتا آ رہا ہے، سال 2-4 سال کے بعد پھر یہ تیزی سے آتا ہے۔ تو خالد محمود شیخ صاحب جو ہمارا ایم ڈی واٹر بورڈ تھا، اس کے وقت میں اس پہ کام ہو رہا تھا، تو سب سے پہلے یونائٹڈ ورکرز یونین نے سخت احتجاج کیا تھا۔ ہم نے احتجاجی تحریک دابے جی سے چلایا تھا کہ واٹر بورڈ کو پرائیویٹ کرنے ہم نہیں دیں گے۔ خالد محمود شیخ صاحب اس وقت کے ایم ڈی صاحب سے بھی ہمارے میٹنگیں ہوئے تھے کہ ہم واٹر بورڈ کو پرائیویٹ ہونے نہیں دیں گے۔ ہماری جد و جہد چل رہی ہے، ہم جد و جہد کر رہے ہیں۔ اس وقت چند جو ہے کرپٹ افسران ہیں وہ اس میں انوالو ہیں کہ واٹر بورڈ کو پرائیویٹ کرنے کے لیے، اور ان کا وقت بھی ابھی کم بچا ہے، 6 مہینہ، سال، 2 سال، اور وہ افسر انوالو ہیں جو 2 گریڈ سے، آپ ان کا اپائنٹمنٹ دیکھو، 2 گریڈ سے چلے ہیں، 7 سے یا 9 گریڈ میں وہ صاحبان اپائنٹمنٹ ہوئے ہیں، آج 19 گریڈ تک پہنچ گئے، اب 20 کا دوڑ ان کا ایک دوسرے کے مقابلے میں چل رہا ہے، تو یہ اس میں انوالو ہیں۔ تو ہم یہ کہتے ہیں، جیسا کہ الیکٹرک سب کے سامنے ہے، کراچی کے شہریوں کا سامنے ہے، تو 3 کروڑ آبادی ہے کراچی شہر کا، اور مزدوروں کا تو نقصان ہو جائے گا واٹر بورڈ کا، لیکن شہریوں کا بھی نقصان ہو جائے گا۔ شہری کراچی کے پانی کے بوند کے لیے پریشان ہوں گے اگر یہ واٹر بورڈ پرائیویٹ کرتے ہیں، اگر پرائیویٹ ہو جائے گا تو ہم کوشش کریں گے کہ سیاسی پارٹیاں ہیں، تنظیمیں ہیں، اور تمام یونین، میں ان کو بھی اپیل کروں گا، تمام واٹر بورڈ کے جو یونین ہیں وہ سب مل کر 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ کم از کم پرائیویٹائزیشن پہ ایمانداری سے، نیک نیتی سے ایک ہو جائیں، چاہے CBA ہو، چاہے حکومتی یونین ہو، جو بھی ہو۔ میں ان سے توقع بھی رکھتا ہوں اور یہ امید کرتا ہوں کہ واٹر بورڈ کو بچانے کے لیے تمام یونینیں، مزدور اور شہری بھی ہمارے ساتھ تعاون کریں گے۔ سول سوسائٹی کے جو لوگ ہیں، صحافی ہیں، وہ بھی ہم ان میں بھی توقع کرتے ہیں کہ ان کے پاس ہم جائیں گے، واٹر بورڈ کو ہم پرائیویٹ کے بچانے کے لیے جد و جہد ہم پہلے بھی کر رہے تھے، ابھی ہم جد و جہد کرتے رہیں گے۔ اس موقع پر ناظم صدیقی نے بھی KBS سے باتیں کرتے ہوئے کیا کہا، یہ غور سے سنیے۔ آج یونائٹڈ ورکرز یونین نے اکرام خان صاحب کے گھر پہ جو ہے ایک میٹنگ اجلاس بلائی ہے، ہنگامی اجلاس بلایا ہے، جس میں پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے ہم نے ایجنڈا رکھا ہے کہ ہم نے کیا لائے عمل طے کرنا ہے، کس طریقے سے پرائیویٹائزیشن کو روکا جائے، کیونکہ یہ ادارے کی بقا کی جنگ ہم لڑ رہے ہیں، کیونکہ ہم نے ادارے کو بچانا ہے، کیونکہ اس ادارے سے ہمارا اور ہمارے بچوں کا مستقبل وابستہ ہے، کیونکہ ادارہ ہوگا
تو ہم ہوں گے. واٹر بورڈ میں یونینیں تب کام کریں گی جب جو ہے کہتے ہیں ادارہ باقی ہوگا. جب ادارہ ہی نہیں رہے گا تو نہ تو کہ ایم کیو ایم کی یونین ہوگی, نہ پیپلز پارٹی کی ہوگی, نہ پی ایس پی, نہ ایم کیو ایم, نہ یونائٹڈ ورکرز یونین. تو ہماری جدوجہد یہ ہے کہ ادارے کی ہم نے بقائی جنگ لڑنی ہے اور اس کے لیے مل کر ہم نے جدوجہد کرنی ہے, چاہے وہ ہمیں ہڑتال کرنی پڑے, دھرنا دینا پڑے, مظاہرہ کرنا پڑے, یا جو ہے کہتے ہیں ہمیں کراچی کے عوام کے ساتھ مل کر اس کے لیے جدوجہد کرنی پڑے, کیونکہ یہ کراچی کی عوام کا ہی مسئلہ ہے. اگر پانی بند ہوگا تو کراچی کے عوام کا بند ہوگا, اگر واٹر بورڈ کا مزدور بے روزگار ہوگا تو کراچی کا پانی بند ہوگا, اور اس کی کراچی کے عوام کے لیے مسائل پیدا ہوں گے. کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی پرائیویٹائزیشن کے خلاف یقیناً یونائٹڈ ورکرز یونین اپنی حکمت عملی طے کر رہی ہے اور آئندہ اجلاس میں باقاعدہ لائحہ عمل تیار کر کے اعلان کیا جائے گا. عزیز عارف, KBS بلدیاتی نیوز, کراچی.